बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू आसिम फैज़ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गिब्स रिफ्लेक्टिव साइकिल पर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बी एड बुक 8611 का पार्ट भी है। इसको एक्सप्लेन करेंगे सेपरेटली। ऑलरेडी 8611 की बुक मैंने एक्सप्लेन की हुई है। अगर आपको उसका रिव्यू चाहिए, गेस्ट पेपर चाहिए, तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप जाकर ईजीली वो अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बताता चलूँ कि इस चैनल पर आपको बी एड की तमाम तर कोर्सेज़ की ऑडियो वीडियो लेक्चर्स, असाइनमेंट, पास पेपर और गेस्ट पेपर मोस्ट ऑथेंटिक वे में मिलेंगे। तो इसलिए आपसे इल्तमास है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आइंदा अपलोड होने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। अब देखिए गिब्स कौन है और उसका रिफ्लेक्टिव साइकिल क्या है। गिब्स रिफ्लेक्टिव साइकिल को हमने एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले जानते हैं कि रिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है। रिफ्लेक्शन मीन्स टू थ्रो बैक, यानी वापस किसी चीज़ को फेंक देना। यानी किसी ने आपके सामने कोई बात की है, आपने उसकी बात सुनी, समझी, समझने के बाद अब आप जो अपना नुक्ता नज़र पेश करेंगे उसको रिफ्लेक्शन कहेंगे। बेसिकली रिफ्लेक्शन अक्स को कहते हैं। इन एजुकेशन इट मीन, तालीम में अब रिफ्लेक्शन का मतलब ये है द एबिलिटी टू रिफ्लेक्ट ऑन एन एक्शन, एक ऐसी सलाहियत जिसके तहत आपके सामने जो भी काम हो रहा होता है आप उस पर अपना नुक्ता नज़र देते हैं। क्यों नुक्ता नज़र देते हैं, क्यों अपनी राय देते हैं? इन आर्डर टू कीप द लर्निंग प्रोसेस, ताकि जो आपके सीखने का अमल हो रहा है वो जारी रहे इन साइकिल एक मुनज़्ज़म अंदाज में। यानी क्लासरूम में टीचर बच्चों को कुछ बातें बताते हैं, बच्चे समझने की कोशिश करते हैं, समझने के बाद सवालों के जवाब देने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अब पहले टीचर पढ़ाता है, फिर बच्चे सवालों के जवाब देते हैं। तो ये एक साइकिल में क्वेश्चनिंग आंसरिंग हो रही है। अब ये क्यों होता है? ताकि जो सीखने सिखाने का अमल है, जो मरहला है, वो अच्छे तरीके से पाया तकमील को पहुँचे और बच्चों की जो एबिलिटी है वो इम्प्रूव हो सके। अच्छा, इसका एक और मतलब ये भी है कि आपके सामने एक ख़ास किस्म का एक्शन हुआ है। अब आपने देख लिया है कि आपके सामने जो भी काम हुआ है उस काम के दौरान बंदे ने क्या क्या हरकतें की हैं तो वो बच गया था, और क्या क्या हरकतें की हैं कि वो फंस गया। फॉर एग्जांपल, हमने नीम हकीम वाली स्टोरी पढ़ी है। होता कुछ यूँ है कि एक शख्स के ऊँट के गले में एक तरबूज फंस जाता है। अब वो ऊँट सांस लेने में बड़ा उसको मुश्किल पेश आ रही थी, वो परेशान था, वो मरने वाला था। तो अब ऊँट के मालिक को किसी ने बताया कि फ़लाँ इलाके में एक किसान है जो इसका इलाज कर सकता है। खैर, वो ऊँट को लेकर उस किसान के पास चला जाता है। वो किसान कहता है कि इस ऊँट के गर्दन के इर्द गिर्द आप एक मोटा सा कंबल लपेट दें। कंबल लपेटने के बाद वो उस ऊँट की गर्दन पर हथौड़ा मारता है। अब इसके नतीजे में वो जो तरबूज ऊँट के गले में होता है वो टूट जाता है और ऊँट उस तरबूज को निकल लेता है और उसकी जान बच जाती है। ये सारा मामला एक शख्स देख रहा था। अब ये शख्स कहीं दूसरे इलाके में जाता है तो देखता है कि वहाँ पर एक बूढ़ी औरत को गले का कोई मार्ज़ है, यानी उसके गले में कोई ख़राबी है और वो सांस लेने में उसको दुश्वारी हो रही है। अब वो शख्स जो नीम हकीम था वो कहता है जी इस बुढ़िया का इलाज मेरे पास है। अच्छा जी, क्या इलाज है? ठीक है बताओ। उसने कहा एक बड़ा सा कंबल लाओ। उसने जनाब एक बड़ा सा कंबल मंगवाया, बुढ़िया के गले के इर्द गिर्द वो कंबल लपेट दिया और फिर ऊपर से बुढ़िया के सर पर हथौड़ा मारा। ठीक है, जिसके नतीजे में वो बुढ़िया मर गई। अब ये नीम हकीम था, इसने एक ख़ास हालत में एक ख़ास एक्शन को होते हुए देखा और उसने समझा कि अब जिस तरह का भी गले का मर्ज़ होगा, चाहे वो इंसान हो, हैवान हो, उसके लिए यही जो तरीका हमने अडॉप्ट करना है। ठीक है, तो जिसके नतीजे में बुढ़िया मर गई और नुकसान उठाना पड़ा। तो रिफ्लेक्शन साइकिल का मतलब ये है कि आपके सामने जो भी सूरत हाल है, जो भी वाक़यात हैं, जो भी हालात हैं, आपने उन हालात में देखना है कि कौन कौन सा तरीका अडॉप्ट किया जाए तो जान बच सकती है, मसला हल हो सकता है, और कौन कौन सा तरीका अडॉप्ट किया जाए तो नुकसान होगा। ठीक है जी। बेसिकली रिफ्लेक्शन साइकिल के इस्तेमाल के तहत आपने अपनी एबिलिटी को इम्प्रूव करना है, अपनी थिंकिंग पावर को, अपनी सलाहियत को बेहतर बनाना है, ना कि नीम हकीम की तरह लकीर के फ़कीर बनना है। अब मज़ीद डिटेल में चलते हैं। इन 1988 द अमेरिकन सोशोलॉजिस्ट एंड साइकोलॉजिस्ट ग्राहम गिब्स पब्लिश्ड हिज रिफ्लेक्टिव साइकिल मॉडल इन हिज बुक लर्निंग बाय डूइंग। 1988 में ये जो ग्राहम गिब्स है ये अमेरिकन बंदा था, सोशोलॉजिस्ट था। इसने 1988 में अपनी एक किताब जिसका नाम था लर्निंग बाय डूइंग, उसमें रिफ्लेक्टिव साइकिल का एक मॉडल पेश किया। बेसिकली इसने कुछ पॉइंट दिए थे रिफ्लेक्टिव साइकिल के। अच्छा, गिब्स रिफ्लेक्टिव साइकिल इनकरेजेस पीपल टू थिंक सिस्टमैटिकली अबाउट द एक्सपीरियंसेस दे हैड ड्यूरिंग अ स्पेसिफिक सिचुएशन, इवेंट और एक्टिविटी। गिब्स के रिफ्लेक्टिव साइकिल ने लोगों के अंदर ये जज्बा पैदा किया कि आपके सामने जो भी सूरत हाल पेश है, जो भी वाक़यात हो रहे हैं, जो भी अमल हो रहा है, आप उस अमल के बारे में गौर व फिक्र करें, अच्छे तरीके से समझें, मुनज़्ज़म अंदाज में, और फिर अगर उसी तरह
کی صورتحال آپ کے سامنے پیش آئے تو آپ یہ منظم انداز میں اڈاپٹ کیے ہوئے طور طریقوں کو اپنائیں تاکہ آپ یہ مسائل حل کر سکیں، نہ کہ نیم حکیم کی طرح دیکھیں کہ اونٹ کے گلے کے گرد کمبل لپیٹا تھا، ہتھوڑا مارا تو تربوز ٹوٹ گیا اور گلا ٹھیک ہو گیا۔ نہیں، ٹھیک ہے جی، آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے ان حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے جس طرح کی صورتحال ہوگی اس طرح کا جو آپ نے ایکشن لینا ہے۔ اب بڑھیا کے گلے کے گرد جب کمبل لپیٹیں گے، تھوڑا ماریں گے تو وہ مرے گی نا، ٹھیک ہے جی۔ گلے میں خراش تھی تو اس نے تھوڑا مارا جی خراش نکالنے کے لیے، تو خراش تو نہیں نکلی لیکن بڑھیا پوری ہو گئی تھی۔ بہرحال اب اس کے ریفلیکٹیو سائیکل کے کچھ پوائنٹ ہیں تو یہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ، لیکن میں نے یہاں پر آپ کے لیے بہت زیادہ آسان انداز میں اس کو ایکسپلین کیا ہے۔ دیکھیے، گبز ریفلیکٹیو سائیکل ہیز 6 پوائنٹس، اس کے 6 پوائنٹ ہیں۔ سب سے پہلا پوائنٹ ہے ڈسکرائبنگ۔ اچھا، ڈسکرائبنگ میں گبز کہتا ہے کہ آپ نے اپنے آپ سے کویسچن کرنا ہے کہ what happened، یعنی کیا ہوا ہے۔ briefly describing events, resources and reasons for your environment, what you did, who was with you, also include necessary information۔ گبز کہتے ہیں کہ آپ کے سامنے جو بھی حالات اور واقعات ہو رہے ہیں، آپ نے اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ ہوا کیا ہے، بیسیکلی کیا چیز ہوئی ہے، وہ کون سے عناصر تھے ماحول کے جو اس طرح کا ایکشن ہونے کے لیے جو ہے لازمی قرار دیے گئے تھے۔ جب یہ ایکشن ہوا تو آپ کے سامنے کون تھا؟ وہی بات ہے، جب اونٹ والے نے اونٹ کے گلے کے ارد گرد کمبل لپیٹوایا تو ارد گرد کون موجود تھا؟ نیم حکیم، ٹھیک ہے۔ تو نیم حکیم نے پھر اس کو دیکھتے ہوئے وہی ایکشن جب دوسری جگہ پر دہرایا تو پھر مسئلہ پیدا ہو گیا تھا۔ تو یہاں پر جو پوائنٹ ہے نا، انکلوڈنگ نیسیسری انفارمیشن، تو ضروری معلومات وہ نیم حکیم بھول گیا تھا کہ یہ تو اونٹ ہے جس کے گلے میں آپ نے تربوز پھنسایا ہوا تھا اور تھوڑا مارا ہے، جبکہ دوسری طرف بڑھیا تھی، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے جو بھی صورتحال آپ کے سامنے آتی ہے، آپ نے اس کو ڈسکرائب کرنا ہے، بیسیکلی مسئلے کو پہچاننے کی کوشش کرنی ہے کہ مسئلہ کس نوعیت کا ہے۔ دوسرا پوائنٹ ہے فیلنگ۔ وٹ ور یو ڈوئنگ، آپ کیا کر رہے تھے جب آپ کے سامنے یہ خاص قسم کا مسئلہ پیش آیا یا خاص قسم کا واقعہ رونما ہوا تو اس وقت آپ کیا کر رہے تھے۔ while being part of an event, what did you feel and how your thoughts affected the event، آپ کیا کر رہے تھے اور جو بھی واقعہ پیش آیا اس واقعے کے پیش آنے میں آپ کا کیا کردار تھا، جو بھی مسئلہ سامنے آیا اس مسئلے کو سامنے لانے میں آپ کا کیا کردار تھا۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے۔ تیسرا ہے ایویلویشن۔ what was good or bad، جو بھی مسئلہ پیش آیا ہے اس مسئلے میں آپ کو ہیلپ کتنی مل رہی تھی اور کس قدر آپ کو ہیلپ نہیں مل رہی تھی۔ بیسیکلی آپ نے اس کے گڈ پوائنٹس اور بیڈ پوائنٹس کو سیپریٹ کرنا ہے۔ اگر دو بندے آپس میں لڑ رہے تھے، آرگیو کر رہے تھے، تو آپ نے دیکھنا ہے کہ گالیاں کون دے رہا تھا اور اچھے انداز سے گفت و شنید کون کر رہا تھا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے انالائزنگ۔ واٹ سینس کین یو میک آف سچویشن، ساری صورتحال کو دیکھنے کے بعد آپ کس نتیجے پر پہنچیں۔ آپ نے مسئلہ ڈسکرائب کر دیا، اب آپ کو کیا محسوس ہوا اس مسئلے کے بارے میں، آپ نے اس مسئلے کے بارے میں دیکھ لیا، اچھا پوائنٹ کیا تھا، برا پوائنٹ کیا تھا، اور اب آپ نے انالائزنگ کرنی ہے کہ آپ اس ساری صورتحال کو دیکھنے بعد کس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ کس کی غلطی ہے، نیم حکیم کی غلطی ہے یا جو دو جھگڑا کر رہے ہیں ان میں سے جو گالیاں دے رہا ہے اس کی غلطی ہے یا جو زیادہ خاموش رہ رہا ہے اس کی غلطی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ 4 پوائنٹس ہو گئے۔ اب نیکسٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں پانچواں پوائنٹ ہے کنکلوژن۔ واٹ ایلس کوڈ یو ہیو ڈن، اب اس صورتحال میں آپ کیا کر سکتے تھے۔ آخری پوائنٹ ہے ایکشن پلان۔ واٹ ول یو ڈو اف اٹ ارائزز اگین، اب اسی طرح کا مسئلہ آپ کے سامنے پیش آتا ہے تو آپ اس ساری صورتحال کو کس طرح سے ہینڈل کریں گے، آپ کیا ایکشن کریں گے۔ یعنی نیم حکیم والے مسئلے کی طرح اگر آپ کے سامنے کوئی مسئلہ پیش آ جائے تو آپ اس کو کیسے سالو کریں گے۔ بیسیکلی یہ 6 پوائنٹ دیے تھے گبز نے اور یہ اس قدر مشہور ہوئے کہ یہ سمجھ لیں کہ ورلڈ وائڈ ایجوکیشن اور ریسرچ کی فیلڈ میں ان کو اپلائی کیا جاتا ہے اور یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ تو یہ میں نے کوشش کیا ہے کہ مختصر آپ کے سامنے گبز کا ریفلیکٹیو سائیکل ایکسپلین کر دوں۔ دائیں بائیں ارد گرد جو آپ کو آوازیں آ رہی ہیں، ڈسٹورشن ہو رہی ہے، بچے رو رہے ہیں، گاڑیاں جا رہی ہیں، اس کے لیے I'm really sorry but I hope کہ آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ اس ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی کنفیوژن ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، انشاءاللہ میں ہیلپ کروں گا اور جتنی ہو سکی آپ کی ہیلپ کروں گا۔ جانے سے پہلے یہی گزارش ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کرتے جائیے تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ نگہبان۔